आलम इस्लाम के लिए खुशखबरी। ईद से पहले ईद का समाअत, जलसा अज़मत कुरान और दस्तार फजीलत और गैर मुस्लिम ख़ानदान का कबूल इस्लाम। एक और गैर मुस्लिम ख़ानदान ने आज अल्लामा मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया। 2015 से लेकर ताहाल 2026 तक 5000 से ज़ायद गैर मुस्लिम अफराद अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर मुसलमान हो चुके हैं। मज़ीद भी हर आए रोज़ ये अज़ीम मिशन जारी व सारी है। मरकज़ अहले सुन्नत दीनी और फलाही दरसगाह जामिया इस्लामिया सईदिया इमरानुल उलूम गर्ल्स बॉयज़ में अज़ीमुश्शान जलसा अज़मत कुरान और दस्तार फजीलत का एक यादगार और तारीखी जलसा मुनाकिद हुआ, जिसमें खसूसी खताब के लिए कायदे मिलत इस्लामिया मुफ़क्किर इस्लाम जिगर गोशा गजाली ज़मा हज़रत अल्लामा साहबजादा पीर सैयद हामिद सईद काज़मी शाह साहब, साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर पाकिस्तान और सफ़ीर इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मकबूल अरब व अजम शाहबाज खताबत हज़रत अल्लामा मुफ्ती मज़हर मुख्तार दरानी साहब आफ खानपुर कटोरा तशरीफ़ लाए। हज़रत क़िबला काज़मी साहब की मौजूदगी में साहबजादा मोहम्मद फ़रहान साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में इस्तक़बालिया खताब फरमाया। उलमा मशाइख़ निज़ाम कसीर तादाद में तशरीफ़ लाए। तंज़ीमात अहले सुन्नत के अहदेदारान और मेंबरान की भारी तादाद में शिरकत और खसूसी इज़हार यकजहती। कुरान पाक हिफ्ज़ करने वाले 12 खुशनसीब तलबा कराम की दस्तारबंदी हुई। मदरसा हाजा अड्डा 87 बैंकों चकूक आबासिया बल्कि फ़िरोज़ा से बरास्ता 87 बैंक लियाकतपुर तक हाईवे सड़क पर तकरीबन 30 किलोमीटर की हदूद में यह पहला दीनी और फलाही मदरसा बनाया गया है, जो कि इस पसमानदा और वसी इलाके के तलबा और तालिबात की दीनी तालीम और तरबियत के लिए बनाया गया है। मदरसा हाजा का रकबा अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी ने अपनी ज़ाती जमा पूंजी से खरीद कर इस्लाम की सरबुलंदी और मखलूक खुदा की भलाई और अज़मत कुरान के प्रचार के लिए अज़ीमुश्शान मदरसे की बुनियाद 2023 में अपने हाथों से रखी थी। मदरसा हाजा का नाम मरकज़ी अमीर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान जानशीन गजाली ज़मान पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत क़िबला पीर सैयद मज़हर सईद काज़मी शाह साहब ने तजवीज़ फरमाया था और अपने दस्ते मुबारक से कागज़ पर लिखकर अपने दस्तखत भी फरमा दिए थे। मदरसा हाजा का इफ्तिताह हज़रत क़िबला अल्लामा पीर सैयद अरशद सईद काज़मी शाह साहब शेख अल हदीस जामिया अनवारुल उलूम मुल्तान शरीफ ने फरमाया था। मदरसा हाजा में कसीर तादाद में यक के बाद दिगरे गैर मुस्लिम ख़ानदान भी आकर रूबरू गवाहों के अपनी खुशी से कलमा तैयबा पढ़कर अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी एक और हिंदू बरादरी के गैर मुस्लिम ख़ानदान ने तबलीग और इस्लाम की हक़ानियत से मुतासर होकर अपनी खुशी और मर्ज़ी से रूबरू गवाहों के मरकज़ अहले सुन्नत मदरसा हाजा में आकर अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर कलमा तैयबा पढ़कर दीन इस्लाम कबूल कर लिया, जिनके इस्लामी नाम भी रखे गए। इस ख़ानदान का ताल्लुक मंडी जज़मान से था। इस्लाम कबूल करने के बाद 9 मुस्लिम ख़ानदान ने जलसा भी सुना और इख्तितामी दुआ तक शामिल रहे। 9 मुस्लिम अफराद और दीगर नौजवान ने हज़रत पीर सैयद हामिद सईद काज़मी शाह साहब के दस्ते हक़ पर बैत करके हज़रत के मुरीद बन गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फातिमा मेहर। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। मरकज़ अहले सुन्नत दीनी और फलाही दरसगाह जामिया इस्लामिया सईदिया इमरानुल उलूम गर्ल्स बॉयज़ में अज़ीमुश्शान जलसा अज़मत कुरान दस्तार फजीलत इंतहाई मज़हबी जोश खरोश और रूह परवर माहौल में मुनक़िद हुआ, जहाँ एक और गैर मुस्लिम ख़ानदान ने अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी के दस्ते हक़ पे इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल करने वाले 12 तलबा कराम की दस्तारबंदी भी की गई। तकरीब में मुल्क भर से मुमताज़ उलमा किराम मशाइख़ एज़ाम और आशिक़ान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मेहमानान खसूसी साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर पीर सैयद हामिद सईद काज़मी शाह और अल्लामा मुफ्ती मज़हर मुख्तार दरानी ने अज़मत कुरान इत्तेहादी उम्मत और दीनी मदारिस की अहमियत पर ख़िताब किया। मुक़र्रिरीन ने कहा कि अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी की दीनी खिदमत काबिल तहसीन है। 2015 से अब तक 5000 से ज़ायद गैर मुस्लिम अफराद का इस्लाम कबूल करना एक बड़ा दीनी कारनामा है। जलसे के दौरान मंडी यज़मान से ताल्लुक़ रखने वाले हिंदू ख़ानदान ने कलमा तैयबा पढ़ के इस्लाम कबूल किया, जबकि 9 मुस्लिम ख़ानदान के इस्लामी नाम भी रखे गए। तकरीब के इख्तिताम पे पाकिस्तान की सलामती, हिफ़ाज़त पाकिस्तान की कामयाबी और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए खसूसी दुआ की गई, जबकि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के नारों से फ़िज़ा गूंज उठी। खानपुर के नवाही इलाके चक नंबर 88A में जामिया इस्लामिया सईदिया इमरानुल उलूम के ज़ेर एहतमाम अज़ीमुश्शान जलसा अज़मत कुरान और दस्तारबंदी का इनकाद किया गया, जिसमें उलमा मशाइख़ तलबा और आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के दौरान एक हिंदू ख़ानदान ने भरे मजमा में अल्लामा मोहम्मद इमरान सईदी के हाथ पर इस्लाम कबूल किया, जबकि 12 हिफ़ाज़ कराम की दस्तारबंदी भी की गई। जलसे से साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर पीर सैयद हामिद सईद काज़मी ने खसूसी खिताब किया और हफ़ाज़ कराम की दस्तारबंदी फरमाई। बादअज़ा मुफ्ती मज़हर मुख्तार दरानी ने रूह परवर खिताब और दुआ कराई, जिससे शुरका के दिलों को गर्मा दिया। तकरीब में बहावलपुर डिवीजन भर से अहले सुन्नत तंजीमात के कायदीन, उलमा, मुफ्तियान कराम, मशाइख़ अज़ाम और कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस्लामाबाद से मैं हूँ आपकी होस्ट सुंबल ज़ियाद। मरकज़ अहले सुन्नत दीनी और फलाही दरसगाह जामिया इस्लामिया सईदिया इमरानुल उलूम गर्ल्स और बॉयज़ में अज़ीमुश्शान जलसा अज़मत कुरान और दस्तार फजीलत इंतहाई मज़हबी जोश व खरोश और रूह परवर माहौल में मुनाकिद हुआ, जहाँ एक और गैर मुस्लिम ख़ानदान ने अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी के दस्ते हक़ पर इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल करने वाले 12 तलबा कराम की दस्तारबंदी भी की गई। तकरीब में मुल्क भर से मुमताज़ उलमा कराम, मशाइख़ निज़ाम और आशिक़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मेहमानान खसूसी साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर पीर सैयद हामिद सईद काज़मी और अल्लामा मुफ्ती मज़हर मुख्तार दरानी ने अज़मत कुरान, इत्तेहाद उम्मत और दीनी मदारिस की अहमियत पर ख़िताब किया। मुक़र्रिरीन ने कहा कि अल्लामा कारी मोहम्मद इमरान सईदी की दीनी खिदमत काबिल तहसीन है और 2015 से अब तक 5000 से ज़ायद गैर मुस्लिम अफराद का इस्लाम कबूल करना एक बड़ा दीनी कारनामा है। जलसे के दौरान मंडी जज़मान से ताल्लुक़ रखने वाले एक हिंदू ख़ानदान ने कलमा तैयबा पढ़कर इस्लाम कबूल किया, जबकि 9 मुस्लिम ख़ानदान के इस्लामी नाम भी रखे गए। तकरीब के इख्तिताम पर पाकिस्तान की सलामती, अफ़वाज पाकिस्तान की कामयाबी और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए खसूसी दुआ की गई, जबकि पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारों से फ़िज़ा गूंज उठी।
اب خبر شامل کرتے ہیں مرکز اہل سنت جامعہ اسلامیہ سعیدیہ عمران العلوم کے زیر اہتمام منعقدہ عظیم جلسہ عظمت قرآن اور دستار فضیلت کے موقع پر ایک اور غیر مسلم خاندان نے علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ تقریب میں 12 حفاظ کلام کی دستار بندی بھی کی گئی، جبکہ ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ جلسے سے قائد ملت اسلامیہ علامہ پیر سید حامد سعید کاظمی شاہ، علامہ مفتی مظہر مختار دورانی اور دیگر علماء نے خطاب کیا۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ 2015 سے اب تک علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر 5000 سے زائد غیر مسلم افراد دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ملک پاکستان امت مسلمہ کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ علماء اور مشائخ نے علامہ عمران سعیدی کی دینی فلاحی اور دعوتی خدمات کو بھرپور خراج تحسین پیش کی۔ عظیم الشان جلسہ عظمت قرآن، ایک اور غیر مسلم خاندان نے اسلام قبول کر لیا۔ مرکزی اہل سنت دینی اور فلاحی درسگاہ جامعہ اسلامیہ سعیدیہ عمران العلوم میں عظیم الشان جلسہ عظمت قرآن و دستار فضیلت منعقدہ، جس میں ایک اور غیر مسلم ہندو خاندان نے علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ نو مسلم خاندان کا تعلق منڈی یزمان سے بتایا گیا ہے۔ تقریب میں قائد ملت اسلامیہ حضرت علامہ پیر سید حامد سعید کاظمی شاہ صاحب اور حضرت علامہ مفتی مظہر مختار دورانی صاحب نے خصوصی خطاب کیا، جبکہ 12 طلبہ کرام کی دستار بندی بھی کی گئی۔ منتظمین کے مطابق 2015 میں اب تک 5000 سے زائد غیر مسلم افراد علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کر چکے ہیں۔ جلسے میں علماء کرام، مشائخ اعظام، تنظیمات اہل سنت کے عہدیداران اور عاشقان رسول کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اختتام پر اسلام کی سربلندی، ملک پاکستان کی سلامتی، فوج پاکستان کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع رحیم یار خان تحصیل لیاقت پور کے ہمارے تحصیل رپورٹر منصور علی لودھی سعیدی کے مطابق لیاقت پور کے نواحی علاقے چک نمبر 88A میں جامعہ اسلامیہ سیدیہ عمران العلوم چک نمبر 88A میں تاریخی اور عظیم الشان جلسہ عظمت قرآن اور دستار بندی کا انعقاد ہوا۔ بھرے مجمع میں ایک اور ہندو خاندان نے علامہ محمد عمران سعیدی کے ہاتھوں پر اسلام قبول کیا۔ 12 حفاظ کرام کی دستار بندی کی گئی۔ کانفرنس سے سابق وفاقی وزیر پاکستان قائد ملت اسلامیہ جگر گوشہ غزالی جمع حضرت علامہ صاحبزادہ پیر سید حامد سعید کاظمی شاہ نے خصوصی خطاب فرمایا اور طلبہ کرام کی دستار بندی فرمائی۔ اس کے بعد حضرت علامہ صاحبزادہ مفتی مظہر مختار دورانی صاحب کی خصوصی آمد ہوئی، خطاب اور دعا فرمائی۔ مفتی مظہر دورانی نے نورانی اور وجدانی خطاب سے حاضرین کے قلوب و اذہان کو منور فرمایا۔ ڈویژن بہاولپور کی کثیر تعداد میں قائدین اہل سنت، سنی تنظیمات کے کارکنان نے شرکت کی۔ دور اور نزدیک کے مفتیان کرام، علماء و مشائخ اعظام نے شرکت کی۔ بانی محترم علامہ قاری محمد عمران سعیدی نے شرکا کا شکریہ ادا کیا۔ جامعہ اسلامیہ سعیدیہ عمران العلوم چک نمبر 88A میں تاریخی اور عظیم الشان جلسہ عظمت قرآن اور دستار بندی کا انعقاد ہوا۔ لیاقت پور کے نواحی علاقے چک نمبر 88A میں عظمت قرآن کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ بھرے مجمع میں ایک اور ہندو خاندان نے علامہ محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ 12 حفاظ کرام کی دستار بندی کی گئی۔ کانفرنس سے سابق وفاقی وزیر پاکستان قائد ملت اسلامیہ جگر گوشہ غزالی زماں حضرت علامہ صاحبزادہ پیر سید حامد سعید کاظمی شاہ نے خصوصی خطاب کیا اور طلبہ کرام کی دستار بندی فرمائی۔ اس کے بعد حضرت علامہ صاحبزادہ مفتی مظہر مختار دورانی کی خصوصی آمد ہوئی، خطاب اور دعا فرمائی۔ مفتی مظہر دورانی نے نورانی اور وجدانی خطاب سے قلوب و اذہان کو منور فرمایا۔ ڈویژن بہاولپور کی کثیر تعداد میں قائدین اہل سنت، سنی تنظیمات کے کارکنان نے شرکت کی۔ دور و نزدیک کے مفتیان کرام، علماء مشائخ نے شرکت کی۔ بانی محترم علامہ قاری محمد عمران سعیدی نے شرکا کا شکریہ ادا کیا۔ لیاقت پور مرکز اہل سنت دینی اور فلاحی درسگاہ جامعہ اسلامیہ سعیدیہ عمران العلوم گرلز اور بوائز میں عظیم الشان جلسہ عظمت قرآن اور دستار فضیلت نہایت عقیدت اور جوش و خروش اور پر ماحول میں منعقد ہوا۔ اس میں علماء کرام، مشائخ اعظام، جماعت اہل سنت کے عہدیداران، کارکنان اور عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جلسے میں غیر مسلم ہندو خاندان کے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کا روپر واقعہ بھی پیش آیا، جسے شرکا نے اسلام کی حقانیت کی روشن مثال قرار دیا۔ تفصیلات کے مطابق مرکز اہل سنت جامعہ اسلامیہ سعیدیہ عمران العلوم میں منعقدہ اس تاریخی اجتماع میں خصوصی خطاب کے لیے ممتاز مذہبی روحانی شخصیت پیر سید حامد سعید کاظمی اور مفتی مظہر مختار دورانی اور شرکت کی۔ اس موقع پر صاحبزادہ محمد فرحان نے استقبال کیا۔ خطاب کرتے ہوئے مہمان گرامی کو خوش آمدید اور مدرسہ کی دینی فلاحی تبلیغی خدمات پر روشنی ڈالی۔ جلسے میں قرآن پاک حفظ مکمل کرنے والے 12 خوش نصیب طلبہ کرام کی دستار بندی کی گئی، جبکہ علماء کرام اور مشائخ اعظام نے عظمت قرآن، تعلیمات اسلام، اتحاد امت اور دینی مدارس کی اہمیت پر تفصیلی خطابات کیے۔ مقررین نے کہا کہ موجودہ دور میں دینی مدارس اسلام کی بقا، نوجوان نسل کے اصلاح اور معاشرے کی اخلاق کی تربیت میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ تقریب کے دوران منڈی یزمان سے تعلق رکھنے والے ایک غیر مسلم ہندو خاندان نے مرکز اہل سنت میں آ کر روبرو گواہوں کے سامنے اپنی خوش نصیبی رضامندی سے کلمہ طیبہ پڑھ کر اسلام قبول کیا۔ نو مسلم خاندان نے علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، جس کے بعد ان کے اسلامی نام بھی رکھے گئے۔ نو مسلم خاندان نے جلسہ میں بھرپور شرکت کی۔ منتظمین کے مطابق 2015 سے لے کر 24 مئی 2026 تک 5000 سے زائد غیر مسلم افراد علامہ قاری محمد عمران سعیدی کے ہاتھ پر اسلام قبول کر چکے ہیں، جبکہ تبلیغ دین اور اصلاح معاشرہ کا یہ مشن تاحال جاری ہے۔ یہ دینی اور فلاحی ادارہ اڈا 87 بینک و چکوک کباسی سے لے کر لیاقت پور تک تقریباً 30 کلومیٹر کے وسیع علاقے میں قائم پہلا بڑا دینی مدرسہ قرار دیا جا رہا ہے، جس کی بنیاد 2023 میں علامہ قاری محمد عمران سعیدی نے اپنی ذاتی زمین اور وسائل سے رکھی تھی، تاکہ پسماندہ علاقوں کے طلبہ طالبات کو دینی تعلیم و تربیت کی سہولیات فراہم کی جا سکے۔ جلسہ کو خوبصورت لائٹنگ اور چراغاں سے سجایا گیا، جبکہ خواتین کے لیے علیحدہ باپردہ انتظامات کیے گئے تھے۔ شرکا کے لیے وسیع لنگر، مہمانوں کے لیے خصوصی ضیافت اور سیکورٹی کے سخت انتظامات بھی کیے گئے۔ متعلقہ پولیس تھانہ، سیکورٹی برانچ اور پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کے افسران اہلکار بھی ڈیوٹی پر موجود رہے۔ محفل کے اختتام پر درود و سلام، ختم شریف اور ملک پاکستان کی سلامتی، اسلام کی سربلندی اور افواج پاکستان کی کامیابی کے لیے خصوصی اجتماعی دعا کرائی گئی۔ شرکا نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے، جبکہ علماء مشائخ نے علامہ قاری محمد عمران سعیدی کی دینی تبلیغی اور فلاحی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔